वेलकम बैक। ISPR का कहना है नाम निहाद बलोच रांची मुच्ची की आड़ में पुरतशद्दुद हुजूम का गवादर में सिक्योरिटी फोर्सेस पर हमला, सिपाही शब्बीर बलोच शहीद हो गए। ISPR ने बताया पुरतशद्दुद मुजाहिरीन के हमलों में ऑफिसर समेत 16 एहलकार जख्मी हुए। मार्च करने वालों में सोशल मीडिया पर हमदर्दी के लिए जाली तस्वीरों और वीडियो का इस्तेमाल किया। बदनीयती पर मबनी प्रोपेगेंडा किया जा रहा है। पुरतशद्दुद हुजूम की इश्तियाल अंगेजी के बावजूद सिक्योरिटी फोर्सेस ने तहम्मुल का मुजाहिरा किया। ये इश्तियाल अंगेजी नाकाबिल कबूल है। जिम्मेदारों को इंसाफ के कटहरे में लाया जाएगा। ISPR ने बताया शहरियों से अपील की कि प्रोपेगेंडे का शिकार ना हो और पुरअमन रहें। अमन व अमान बरकरार रखने के लिए सिक्योरिटी फोर्सेस से ताउन करें। सिक्योरिटी फोर्सेस कौम के साथ मिलकर बलूचिस्तान का अमन सबूताश करने की कोशिश नाकाम बनाने के लिए पुरअज़्म है। पाकिस्तान के खिलाफ मुनज़्ज़म साजिश की जा रही है। पुरअमन लोग मुंह क्यों छुपाते हैं? FC पर फायरिंग कैसे कर लेते हैं? पुरअमन लोगों की फायरिंग से लांस नाइक शहीद और लेफ्टिनेंट की आंख जाया हो गई। वजीर आला सरफराज बुगटी का बलूचिस्तान असेंबली में खिताब, गवादर धरने पर रद्द अमल। वजीर आला ने कहा डॉक्टर महारंग से मुआहिदा है, धरना या जलसा हुकूमत की इजाजत से करेंगे। मस्तोंग या गवादर में दूसरी जगह जलसे की पेशकश की थी। अगस्त में गैर मुल्की वफ्द आ रहा है। CPAC का दूसरा फेज शुरू होना है। अपोजिशन को दावत देता हूं आग छिड़कने के बजाय उन लोगों से मुज़ाकरात करे। चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा के कत्ल की धमकी पर हुकूमत का सख्त एक्शन। चीफ जस्टिस के सर की कीमत रखने वाला TLP का नायब अमीर पीर जहीरुल हसन शाह गिरफ्तार। जराये ने बताया कि पीर जहीरुल हसन उकाड़ा में छुपा हुआ था। पीर जहीरुल हसन शाह के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया गया। लाहौर के थाना किला गुजर सिंह में दर्ज मुकदमे में TLP के 1500 कारकुन भी नामजद हैं। FIR में इंसदाद दहशतगर्दी एक्ट, मजहबी मुनाफरत, फसाद फैलाने, अदलिया पर दबाव डालने, आला अदलिया को धमकी, कार्य सरकार में मुदाखलत और कानूनी फराइज में रुकावट डालने की दफात शामिल की गई हैं। FIR के मुताबिक लाहौर प्रेस क्लब के बाहर एहतजाज के दौरान पीर जहीरुल हसन ने आला अदलिया के खिलाफ नफरत फैलाई। चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा का सर लाने वाले को 1 करोड़ रुपए देने का ऐलान किया। उकाड़ा के थाना A डिवीजन में भी मुकदमा दर्ज कर लिया गया है, जिसमें TLP के टिकट होल्डर समेत 10 नामालूम अफराद नामजद किए गए हैं। पुलिस का कहना है मुल्जिमान की गिरफ्तारी के लिए क्रैकडाउन शुरू कर दिया है। चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा के कत्ल का फतवा, वफाकी वज़रा का सख्त रद्द अमल। ख्वाजा आसिफ कहते हैं पाकिस्तान में मजहब के नाम पर खून खराबे की कोशिश की जा रही है। रियासत डिक्टेशन कबूल नहीं करेगी। एहसन इकबाल ने कहा रियासती सतून के सरबराह के खिलाफ बरमला ये ऐलान खुली बगावत है। आजम नजीर तारड़ ने कहा एक गिरोह ने अपना कानून मुसल्लत करने की कोशिश की, रियासत को आहनी हाथों से निमटना चाहिए। अता तारड़ बोले फतवे के पीछे सियासी मकासद हैं, ढील दी गई तो कोई महफूज नहीं रहेगा। काजी साहब का इस किस्म के किसी फैसले या किसी बयान के साथ कोई ताल्लुक नहीं है। पाकिस्तान में मजहब के नाम पे खून खराबे की कोशिश की जा रही है। कतई तौर पे इस बात की इजाजत नहीं दी जाए आप किसी के कत्ल के फतवे जारी करें। किसी गिरोह की मजहब के नाम पे, सियासत के नाम पे डिक्टेशन रियासत कबूल नहीं करेगी। रियासती सतून के सरबराह के खिलाफ बरमला ये ऐलान खुली बगावत। चीफ जस्टिस पाकिस्तान के हवाले से एक गिरोह ने अपना कानून मुसल्लत करने की कोशिश की और फतवा जारी किया। काबिले दस्तंदाजी पुलिस जुर्म है। फतवे जारी करने का और रियासत के अंदर रियासत बनाने का ये जो रवाज है, रियासत को भी अन्य हाथों से निमटना चाहिए। पाकिस्तान के कत्ल के फतवे जारी किए जा रहे हैं, मुजम्मत से आगे का काम है। इसके पीछे बिल्कुल खुले सियासी मकासद है। थोड़ी सी भी ढील दिखाई गई फिर किसी की जिंदगी इस मुल्क में महफूज नहीं। इसमें सारे लोग शामिल हो रहे हैं, जाती अनाद निकाल रहे हैं। नए तोशाखाना रेफरेंस में बानी PTI और बुशरा बीबी का जिस्मानी रिमांड मजीद 10 दिन बढ़ा दिया गया। इस्लामाबाद की एहतसाब अदालत में प्रोसिक्यूटर जनरल नैब सरदार मुजफ्फर अब्बासी और बानी PTI में तल्ख जुमलों का तबादला हुआ। बानी PTI बोले नैब वाले जमीर फरोश हैं, इनको पैसे दो और जो मर्जी कहलवा लो। जमीर फरोश कहने पर प्रोसिक्यूटर जनरल नैब सरदार मुजफ्फर अब्बासी गुस्से में आ गए। बोले आप मुझे 30,000 में मुकम्मल डिनर टी सेट राजा बाजार से खरीद कर दिखाएं। क्या मोहम्मद बिन सलमान ने आपको 30,000 का डिनर सेट टी सेट तोहफे में दिया था? बुशरा बीबी भी रोस्टरम पर आ गई। बोली आपने जो फैसला करना है कर लें, मैंने अपना फैसला अल्लाह पर छोड़ा है। हम दाएं जानिब खड़े हैं और नैब वाले बाएं जानिब। सरदार मुजफ्फर अब्बासी ने जवाब दिया ये अदालत की सीधी जानिब है, उल्टी जानिब आप खड़े हैं। तल्ख जुमलों के तबादलों के बाद अदालत ने समाअत में वक्फा कर दिया। वक्फे के बाद बानी PTI ने सरदार मुजफ्फर अब्बासी से माजरत कर ली।
یہ بانی پی ٹی آئی کو جیل سے نہیں نکلنے دیں گے، یہ چاہ رہے ہیں بھائی ڈیل کرے، وہ نہیں کریں گے۔ علیمہ خان کہتی ہیں بانی پی ٹی آئی اور بشرا بی بی کا 10 دن کا ریمانڈ دے دیا، 10 دن ریمانڈ کے بعد القادر میں سزا ہو جائے گی۔ سوشل میڈیا پر آ رہا ہے بانی پی ٹی آئی نکلنے والے ہیں، ان کا کوئی ارادہ نہیں، یہ غیر قانونی کیس بنا رہے ہیں، ناجائز مقدمے بنانے والوں کو جیل میں ہونا چاہیے۔ جج نے 10 دن کی عمران خان اور بشرا بی بی کو ریمانڈ دے دیا ہے۔ عمران خان اور بشرا بی بی صرف اس ریمانڈ کی وجہ سے جیل کے اندر ہیں، ان کے اوپر اور کوئی کیس نہیں ہے۔ 10 دن کا ریمانڈ دیا انہوں نے، اسٹے دیا، اس کے بعد القادر میں کنوکشن ہو جائے گی۔ جو ہم سوشل میڈیا پہ بھی دیکھتے ہیں کہ عمران خان نکلنے لگے ہیں، ان کا کوئی ارادہ نہیں ہے، اس وقت یہ انلیگل کیسز کے اوپر آ گئے ہیں، ان کا خیال نہیں تھا کہ عمران خان اپنے کیسز کا سامنا کریں گے۔ وہ چاہ رہے ہیں کہ عمران خان کوئی ڈیل کرے، عمران خان ڈیل نہیں کریں گے، یہ عمران خان کو جیل سے نہیں نکالیں گے۔ عمران خان نے لیگلی اپنے سارے کیسز کا سامنا کیا ہے، اب آپ ناجائز انلیگل انکانسٹیٹیوشنل کیسز کرنا شروع ہو گئے ہیں۔ جو لوگ یہ کیس بنا رہے ہیں جیل میں اصل میں ان کو ہونا چاہیے۔ پی ٹی آئی کو مذاکرات کی پیشکشوں اور ناز نخروں کا زمانہ گزر گیا، اب اس کی عرضیوں کا زمانہ شروع ہو چکا ہے۔ نون لیگی رہنما عرفان صدیقی کہتے ہیں ہماری طرف سے اب مذاکرات کی کوئی پیشکش نہیں ہوگی، پی ٹی آئی ایک عرضی لے کر چوروں اور ڈاکوؤں کے دروازوں پر بھی آ جائے، ہمارے دروازے پہلے بھی کھلے تھے اب بھی کھلے ہیں۔ دسمبر میں پی ٹی آئی حکومت بننے کے خواب دیکھنے پر کوئی پابندی نہیں، پی ٹی آئی کے لیڈر خود بھی خواب دیکھ رہے ہیں، کارکنوں کو بھی دکھا رہے ہیں، دسمبر بھی گزر جائے گا، حکومت 5 سال پورے کرے گی۔ فواد چودھری ہمیشہ پلانٹڈ بندہ رہا ہے، آج بھی جو کچھ کر رہا ہے اس کا مقصد ظاہر ہے۔ شیر افضل مروت کسی اور مقصد کے لیے آیا تھا۔ پاکستان تحریک انصاف کے سینیٹر حامد خان کا ARY کو انٹرویو، کہتے ہیں بانی پی ٹی آئی کلیئر ہیں، جس نے پارٹی چھوڑ دی اسے واپس نہیں لانا۔ فواد اور شیخ رشید نے بانی کو استعفوں پر مجبور کیا تھا۔ لیڈرشپ کا بڑا ویکیوم ہے، خان صاحب سے انسٹرکشنز ملتی ہیں، اس کی آگے کئی مختلف تشریح شروع کر دیتے ہیں۔ کچھ تو ایسے ہیں جینون یا اپنی سیلف پروجیکشن کے لیے کرتے ہیں، کچھ ایسے ہیں جن کے بارے میں ڈاؤٹ ہے، وہ پارٹی کے اندر اختلافات بڑھانے کے لیے بیانات دیتے ہیں، جن میں سے وہ مروت صاحب تھے۔ ایسا اس کا ایکسپوجر ہو گیا کہ اصل میں یہ کسی اور مقصد کے لیے ہماری پارٹی میں کام کر رہا ہے۔ خان صاحب کلیئر ہیں کہ جنہوں نے ایک دفعہ پارٹی چھوڑ دی ان کو واپس نہیں لانا چاہیے۔ یہ شخص اور شیخ رشید ان دونوں نے خان کو مجبور کیا استعفے دیں۔ پتہ نہیں وہ ڈرامہ تھا یہ کیا تھا، یہ ہے تو پلانٹڈ آدمی، ہائی روڈ پلانٹڈ رہا ہے، اب بھی جو کچھ کر رہا ہے اس سے بھی ظاہر ہو رہا ہے۔ اصل ان کو جس بات کا خطرہ ہے وہ اگلا اسٹیپ ٹرائبلز کا ہے، بالخصوص پنجاب میں فارم 45 ہی کیلکولیٹ کر کے بہت ساری ہماری سیٹیں اور نکل آئیں گی۔ 5 ریکارڈ تو ملا جلائی ہے، کیونکہ ان کی جو توقعات تھیں اسٹیبلشمنٹ سے وہ پوری نہیں ہوئی۔ اس وقت جو کچھ کہہ رہے ہیں وہ فرسٹریشن میں کہہ رہے ہیں۔ سابق وفاقی وزیر فواد چودھری کہتے ہیں حامد خان صاحب سے پرانی محبت ہے، میرے چچا جب لاہور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس تھے اس وقت ہائی کورٹ کے سامنے کچھ زمین تھی جو خالی کرائی گئی تھی، اس زمین پر حامد خان کے لوگ بیٹھے تھے، حامد خان چاہتے تھے وہ زمین خالی نہ کرائی جائے، خالی کرائی گئی تو اس وقت سے حامد خان کو ہم پلانٹڈ لگتے ہیں، بزرگ آدمی ہیں، میں تو ان پر زیادہ بات نہیں کرتا، بس بیک گراؤنڈ بتاتا رہتا ہوں۔ خان صاحب سے ہماری پرانی محبت ہے اور ہائی کورٹ کے سامنے ایڈوکیٹ جنرل آفس اور جوڈیشل کمیشن کی بلڈنگ ہے، میرے چچا چیف جسٹس تھے، انہوں نے یہ زمین خالی کرائی، ادھر ان کے لوگ بیٹھے ہوئے تھے، یہ کہہ رہے تھے زمین خالی نہ کریں، انہوں نے نہیں مانے اور انہوں نے زمین خالی، اس وقت سے اب تک حامد خان صاحب کو ہم پلانٹڈ ہی لگتے ہیں۔ بزرگ آدمی میں تو بات ہی نہیں کرتا زیادہ، میں چھوٹی موٹی بتاتا رہتا ہوں ان کا بیک گراؤنڈ۔ سابق امیر جماعت اسلامی سراج الحق اس وقت دھرنے کے شرکاء سے مخاطب ہیں۔ ہماری دیر کے ایک آدمی کی تصویر تھی جس کو 31 لاکھ روپیہ کے لیے اغوا کیا گیا، اور جب وہ ادا نہیں کر سکے تو کڑھاڑیوں سے مار کر ان کے لاش ان کے گھر بیچ دیا گیا۔ میرے پیارے بھائیوں، میں صرف یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ یہ حکومت کیا کر سکتی ہے؟ اللہ کا دین تو نافذ نہیں کر سکتی۔ کہتے ہیں ہم نے یہ وعدہ قوم کے ساتھ نہیں کیا، معیشت کو ٹھیک نہیں کر سکتی، مہنگائی کو ختم نہیں کر سکتی، بدامنی کو ختم نہیں کر سکتی، کشمیر کے لیے نہیں لڑ سکتی، یہ حکومت غزہ کا ساتھ نہیں دے سکتی، تو آخر یہ حکومت
क्या करती है? एक काम करती है, करप्शन करती है, झूठ बोलती है, चोरियां करती है, डाका डालती है, कौम को लूटती है, और अब कौम मजीद इसको बर्दाश्त करने के लिए तैयार नहीं है। मैं इसलिए अपनी कौम से अपील करना चाहता हूं कि अगर आप चाहते हैं कि आपको एक खुशहाल पाकिस्तान मिले, एक इस्लामी पाकिस्तान मिले, जहां अदल हो, जहां इंसाफ हो, जहां तालीम हर बच्चे को मिले, जहां आपको साफ पानी मिले, जहां सस्ता इलाज मिले, जहां पासपोर्ट को इज्जत मिले, जहां शलवार और कमीज का एहतराम सारी दुनिया में हो, एक ही रास्ता है। आपने हर पार्टी को मौका दिया, अब जमात इस्लामी को चांस दे, अब जमात इस्लामी को मौका दे। मेरे दोस्तों, अभी तो इलेक्शन नहीं है, लेकिन तपती धूप और शदीद गर्मी में हम बैठे हैं, सैलाब आता है। पाकिस्तान की क्रेडिट रेटिंग में बेहतरी। मुआशी दर्जाबंदी के इदारे फिच ने पाकिस्तान का दर्जा CCC+ कर दिया। इससे पहले पाकिस्तान की रेटिंग CCC थी। दर्जाबंदी में बेहतरी की अहम वजह IMF का नया कर्ज प्रोग्राम करार दिया गया है। पाकिस्तानी मईशत के लिए अच्छी खबर, क्रेडिट रेटिंग में पाकिस्तान का दर्जा CCC+ हो गया। मुआशी दर्जाबंदी के इदारे फिच ने पाकिस्तान की रेटिंग बेहतर कर दी। फिच एलामिया में कहा गया, रेटिंग में बेहतरी की अहम वजह IMF का नया कर्ज प्रोग्राम है। IMF ने पाकिस्तान को $7 अरब कर्ज देने की यकीन दहानी कराई। गुज़िश्ता दिसंबर से पाकिस्तान की रेटिंग CCC थी। क्रेडिट रेटिंग बेहतरी से पाकिस्तान का आलमी मार्केट में एतमाद बहाल होगा। आलमी मालियाती इदारे कर्ज देने में पाकिस्तान पर एतमाद करेंगे। फिच रिपोर्ट में कहा गया, पाकिस्तान ने हालिया विफाकी बजट में मईशत की बेहतरी के लिए पॉलिसी इकदामात किए हैं। टैक्स टू GDP शरह बढ़ाने के लिए मजीद 3% इजाफे की जरूरत है। पाकिस्तान में सियासी सूरत हाल को दरपेश चैलेंजेस भी रिपोर्ट का हिस्सा हैं। आम इंतखाबात में नून लीग के मैंडेट को कमजोर करार देते हुए कहा गया कि PTI के हक में सुप्रीम कोर्ट फैसले के बाद नून लीग और इत्तेहादियों की पोजीशन कमजोर हुई। बानी PTI गुज़िश्ता बरस मई से जेल में हैं, मगर अब भी अवाम में मकबूल हैं। रावलपिंडी में मूसलाधार बारिश से नशेबी इलाके ज़ेर आब आ गए। नाला लई फिर खतरा बन गया। इंतजामिया ने रेन इमरजेंसी नाफिज कर दी है। रावलपिंडी में तूफानी बारिश, सायरन बज उठे। नाला लई की सतह बुलंद, करीबी आबादियां खतरे में। जिला इंतजामिया ने नदीम कॉलोनी और जावेद कॉलोनी के लिए अलर्ट जारी कर दिया। नशेबी इलाकों के मकीनों को महफूज मकाम पर जाने की हिदायत कर दी। मूसलाधार बारिश से नशेबी इलाके ज़ेरे आब आ गए। कई शाहराहों पर पानी जमा हो गया। पेशावर रोड पर करंट लगने से बच्चा जान बहक हो गया। डिप्टी कमिश्नर रावलपिंडी के मुताबिक शहर में 65 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई। कहते हैं हंगामी सूरत हाल से निमटने के लिए इंतजामात मुकम्मल हैं। वासा ने रावलपिंडी में हाई अलर्ट जारी करते हुए रेन इमरजेंसी नाफिज कर दी। नशेबी इलाकों में वासा की टीमें हैवी मशीनरी की मदद से नकासी आब में मसरूफ हैं। सरगोदा में भिखारी की जेबों से 5 लाख रुपए निकल आए। गैर मुल्की वीजे भी लगा हुआ था, गैर मुल्की वीजा लगा पासपोर्ट भी मिला। मुश्ताक नामी मोहम्मद भिखारी खुशाब रोड पर बेहोश पड़ा था। रेस्क्यू अमले ने तिब्बी इमदाद के लिए DHQ अस्पताल मुंतकिल किया, जहां उसकी जेब से 5,34,000 बरामद हुए। जेब से बरामद होने वाले पासपोर्ट पर सऊदी अरब के वीजे लगे हुए थे, जिन पर मुतादिद मरतबा सऊदी अरब का सफर कर चुका है। तिब्बी इमदाद के बाद मोहम्मद शख्स को अस्पताल से डिस्चार्ज कर दिया गया। रेस्क्यू अमले ने रकम और पासपोर्ट लौटा दिए। खबर कराची से है, जहां बेकाबू कार की टक्कर से राहगीर जाम बहक हुआ। इस वाकये की फुटेज भी सामने आ गई है। तफसील क्या है नज़ीर शाह से जानेंगे। जी नज़ीर बताइए। बिल्कुल देखें, सबा एवेन्यू क्रॉस खैबान बदर फेज 5 एक्सटेंशन पर हादसा पेश आया था, जिसमें नामालूम कार सवार एक CBC मुलाजिम को कुचल कर एक बंगले की दीवार में जा घुसे थे, जिसकी अब CCTV फुटेज भी आ गई है कि इस कार सवार जो लड़का और लड़की किस तरह गलियों में फरार होते हुए दूसरी जानिब निकल गए। और ये भी मालूम चला था कि बलूचिस्तान की अहम शख्सियत का ये बेटा था जो ये गाड़ी चला रहा था, और वज़ीर आला बलूचिस्तान की जानिब से जो कार का मालिक सरकारी अफसर था,
اس کو بھی فوری طور پر عہدے سے ہٹا دیا گیا تھا. اور ساؤتھ زون پولیس کے لیے ان ملزمان کی گرفتاری ایک چیلنج بن گئی ہے، کیونکہ سیاسی اثر رسوخ کے حامل شخص کی گرفتاری کے لیے پولیس کو یہاں سے اجازت لے کر جس گاڑی کا جو مالک ہے اس کو بھی طلب کرنا پڑے گا، اور اس حساب سے جو تفتیشی پولیس ہے اس کی جانب سے کام بھی شروع کر دیا گیا ہے. جی بہت شکریہ. سیکیورٹی فورسز کے خیبر پختونخوا میں 3 الگ الگ آپریشنز، 5 دہشت گرد مارے گئے. ضلع محمد میں آپریشن کے دوران کے پی پولیس کے کانسٹیبل ابرار حسین نے بہادری سے لڑتے ہوئے جام شہادت نوش کیا. ایس پی آر کا کہنا ہے محمد میں انٹیلیجنس بیسڈ مشترکہ آپریشن میں فتنہ الخوارج کے خارجی قاری سمیت 3 دہشت گرد مارے گئے. دہشت گردوں کے قبضے سے اسلحہ، گولہ بارود مواد برآمد ہوا. ڈی آئی خان میں کارروائی کے دوران دہشت گردوں کے ٹھکانے کو نشانہ بنایا گیا. فتنہ الخوارج کے خارجی صفت اللہ عرف ملا منصور مارا گیا. 3 دہشت گرد زخمی ہوئے. خارجی صفت اللہ دہشت گردی کی متعدد کارروائیوں میں ملوث تھا. شمالی وزیرستان میں تیسری کارروائی کے دوران فتنہ الخوارج کے ایک اور خارجی دہشت گرد کو جہنم واصل کر دیا گیا. آئی ایس پی آر کا کہنا ہے سیکیورٹی فورسز امن یقینی بنانے کے لیے دیگر قانون نافذ کرنے والے اداروں کے ساتھ کندھے سے کندھا ملا کر کھڑی ہیں. واپس آئیں گے بریک کے بعد، ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک. اور ابھی آپ کو بتائیں کہ چیئرمین پی ٹی آئی کی جانب سے چیف جسٹس کے سر کی قیمت مقرر کرنے کی مذمت. بیرسٹر گوہر کا کہنا ہے کہ کسی کے سر کی قیمت بھی مقرر نہیں کرنی چاہیے. قاضی فائز عیسیٰ تو ہمارے چیف جسٹس ہیں. ایز اے پارٹی، ایز اے لیگل، ایز اے پارلیمنٹیرین، ساری پاکستان تحریک انصاف، کسی بھی بندے کو یہ حق نہیں ہے کہ کسی اور کے خلاف فتویٰ ایشو کر لے مذہب کے حساب سے. خان صاحب تو خل ان لوگوں کے اس طرح ہم نے سب اس کی ہمیشہ سے مذمت کی ہے. کسی بھی انسان کی سر کی قیمت نہیں ہونی چاہیے. قاضی فیصل صاحب تو دور کی بات ہے، وہ تو ہمارے سپریم کورٹ کے چیف جسٹس ہے، پاکستان کے چیف جسٹس ہے. خبر یہ بھی ہے حکومتی کمیٹی جماعت اسلامی سے مذاکرات کا دوسرا دور کرنا بھول گئی ہے. پورا دن گزر گیا لیکن حکومتی کمیٹی نے تاحال جماعت اسلامی سے رابطہ نہیں کیا. بابر ملک سے مزید جان لیتے ہیں. بابر، کیا وجہ رہی؟ جی ہاں، گزشتہ روز تو حکومتی کمیٹی اور جماعت اسلامی کی کمیٹی کے درمیان جو ہے وہ خوشگوار موڈ میں، خوشگوار ماحول میں بات ہوئی. مطالبات کے حوالے سے، پیش رفت کے حوالے سے بھی کہا گیا، اور یہ کہا گیا کہ جو مطالبات ہیں اس کے اوپر تکنیکی کمیٹی بنائی جائے گی، اور تکنیکی کمیٹی جو ہے وہ تمام معاملات کو دیکھ کے آج کے مذاکرات میں جو ہے سارے معاملات جو ہے وہ جماعت اسلامی کی کمیٹی کے سامنے رکھیں گے. لیکن وہ کمیٹی آج جو ہے دوبارہ رابطہ کرنے حکومت کی کمیٹی بھول گئی ہے، اور تاحال اب یہ وقت ہو چکا ہے. سارا دن جماعت اسلامی کی کمیٹی جو ہے انتظار کرتی رہی کہ کس وقت رابطہ ہوگا، کس وقت پیش رفت ہوگی، لیکن ابھی تک حکومتی کمیٹی کی جانب سے جماعت اسلامی والوں کو کوئی رابطہ نہیں، کوئی جواب نہیں، اور وہ بھول گئے. جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ. بلیٹن سے فی الحال اتنا ہی.